बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन और सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सहरी के बाद सोना कैसा है? सहरी के बाद सोने से क्या होता है? सहरी के बाद सोने के क्या क्या नुकसानात हैं? इत्तबा सहरी के बाद सोने से क्यों मना करते हैं? सहरी के बाद सो जाने के ऐसे नुकसानात के जिनके मुतल्लिक लोग ला इल्म हैं। सहरी के बाद सोना कैसा है कि मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मोहतरम नाजरीन और सामीन, अल्लाह ताला ने जो अपनी मखलूक पैदा की है, इसमें एक फरिश्ता हज़रत दीक अलैहिस्सलाम भी हैं। आप अलैहिस्सलाम के पंजे सातवीं ज़मीन पर हैं। आप अलैहिस्सलाम की कलगी अर्श के नीचे लगी हुई है। आप अलैहिस्सलाम के परों ने दोनों अफकीन को समेटा हुआ है। जब रात की आखिरी तहाई बाकी रहती है, हज़रत दीक अलैहिस्सलाम परों को हिलाते हैं, फिर कहते हैं, ए मखलूकात, मालिक अल कुद्दूस की तस्बीह बयान करो। पाक है हमारा रब, मालिक अल कुद्दूस है, हमारा इसके अलावा कोई माबूद नहीं। हज़रत दीक अलैहिस्सलाम की इस बात को मगरिब व मशरिक के दरमियान में जिन्नो इंस के अलावा सब मखलूकात सुनते हैं। जो लोग देखते हैं कि सहरी के वक़्त मुर्ग अपने पर मारते हैं और अजान देते हैं, ये इसी वक़्त करते हैं जब वह हज़रत दीक अलैहिस्सलाम की तस्बीह सुनते हैं। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुबह की नमाज के बाद सूरज निकलने तक जिक्र खुदा में लगे रहना रिज्क के हसूल में ज्यादा बाइस से नफा है, इस बात से कि तलब रिज्क में दुनिया के कोने कोने में फिरता रहे। हजरत सैयदा फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं, मैं सुबह के वक़्त सोई हुई थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पास से गुजरे और आपने मुझे पाँव से हिलाया, फिर फरमाया, बेटी उठो, अपने रब की तरफ से रिज्क की तकसीम में शामिल हो जाओ और गफलत शुआ लोगों की आदत इख्तियार ना करो। अल्लाह ताला तुलूए फजर से तुलूए आफ्ताब तक लोगों का रिज्क तकसीम करते हैं। हजरत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह ताला अन्हो की रिवायत है, तलाश रिज्क की खातिर नमाज फजर से तुलूए आफ्ताब तक मत सोया करो। हजरत अनस से इसकी वजाहत तलब की गई तो फरमाया कि इस वक्त 70 मरतबा तस्बीह तकबीर और इस्तग़फ़ार करने से रोजी में बरकत होती है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो की रिवायत है, जमीन की सतह पर किए जाने वाले 3 कामों की वजह से जमीन अपनी तकलीफ का इजहार करती है। नाहक खून बहने से, वो गुस्ल जो जिना के इर्तिकाब के बाद किया जाए, और तुलूए आफ्ताब से पहले सोने से। मोहतरम नाजरीन और सामीन, एक मरतबा हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो की खिदमत में एक शख्स हाजिर हुआ और फरमाने लगा, या अली, सुबह सवेरे जो इंसान सोया पड़ा रहता है, इसकी किस्मत में क्या कुछ लिखा जाता है? तो जवाब में हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाने लगे, ए अल्लाह के बंदे, मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना कि जो भी इंसान सुबह के औकात में सोया पड़ा रहता है और वो फजर की नमाज भी कज़ा कर बैठता है, और या फिर वो फजर की नमाज अदा करके सो जाता है, तो जब फरिश्ते आसमानों से इनके मुकद्दर का रिज्क लेकर जमीन की तरफ आते हैं और वो रिज्क इंसानों में बांटने लगते हैं, तो वो इंसान सोए हुए होते हैं। इसी वजह से वो फरिश्ते वो रिज्क वापस अपने साथ लेकर आसमानों की तरफ लौट जाते हैं, और जब वो नींद से फारिग होकर उठता है, बेदार होता है, तब ऐसे लोग रिज्क की तंगी की शिकायत करते फिरते हैं। अमूमन लोगों को कहना होता है कि हमारी तो आंख सुबह सवेरे खुलती ही नहीं, हम सुबह उठते ही नहीं, उठना बहुत मुश्किल होता है हमारे लिए। फिर जब इन पर रिज्क तंग कर दिया जाता है और फिर वो तंग दस्ती और बेरोजगारी की शिकायत करते फिरते हैं। हम सबको सुबह सवेरे उठना चाहिए और फजर की नमाज अदा करने के बाद कुरान पाक की तिलावत करें। इसके बाद अपने दिन की शुरुआत करेंगे तो आप खुद देखेंगे कि आपका दिन कैसा गुजरता है, आपके दिन में कितनी बरकत होती है। मोहतरम नाजरीन और सामीन, जो लोग नमाज फजर के बाद सो जाते हैं, हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो का ये फरमान जरूर सुन लो। हजरत आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह ताला अन्हा की मशहूर रिवायत है, फिर जब मुअज्जिन फजर की अजान देकर खामोश हो जाता और फजर तुलू हो जाती, यानी सुबह की रोशनी फैलने लगती, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होते और 2 रकातें हल्की और इसके बाद अपनी दाहिनी करवट पर
لیٹ جاتے تھے، یہاں تک کہ مؤذن اقامت کہنے کی اجازت حاصل کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز کے لیے مسجد تشریف لے جاتے۔ حضرت ابو وائل فرماتے ہیں کہ ہم صبح کی نماز پڑھنے کے بعد حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف گئے اور دروازے سے سلام کیا تو انہوں نے ہمیں اجازت دے دی، مگر ہم تھوڑی دیر دروازے کے ساتھ ٹھہرے رہے تو ایک باندی آئی اور اس نے کہا کہ تم اندر کیوں نہیں داخل ہو رہے ہو؟ تو پھر ہم اندر داخل ہوئے تو حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ تسبیح پڑھ رہے تھے۔ انہوں نے فرمایا کہ تمہیں کس چیز نے اندر داخل ہونے سے روکا ہے جبکہ تمہیں اجازت دے دی گئی تھی؟ تو ہم نے کہا کہ کوئی بات نہیں سوائے اس کے ہم نے خیال کیا کہ گھر والوں میں سے کوئی سو رہا ہو۔ تو عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ تم نے ابن ام عبد کے گھر والوں کے بارے میں غفلت کا گمان کیا۔ راوی نے کہا کہ پھر حضرت عبداللہ نے تسبیح پڑھنی شروع کر دی، یہاں تک کہ پھر خیال ہوا کہ سورج نکل گیا ہے تو باندی سے فرمایا کہ دیکھو کیا سورج نکل آیا ہے۔ محترم ناظرین و سامعین، متعدد روایات میں ہے کہ اللہ تبارک و تعالی صبح صادق سے لے کر طلوع آفتاب تک مخلوق کے لیے رزق تقسیم کرتے ہیں، یعنی جو لوگ اس پورے وقت میں غافل رہتے ہیں وہ رزق کی برکت سے محروم رہتے ہیں۔ اس حدیث سے یہ بات معلوم ہوئی کہ یہ ممانعت صبح صادق سے لے کر طلوع آفتاب تک پورے درمیانی وقت میں سونے میں ہے، اور اس وقت سونا غفلت شعار لوگوں کا رویہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کرام کا طریقہ کار یہ تھا کہ وہ جب فجر کی نماز پڑھ لیتے تو سورج طلوع ہونے تک اپنی نماز کی جگہ ہی بیٹھے رہتے تھے اور ذکر و اذکار میں مشغول رہتے۔ اس وقت میں ذکر خدا میں لگے رہنا رزق کے حصول میں زیادہ باعث نفع ہے۔ آج ہمارے معاشرے کا یہ رواج بن چکا ہے کہ نوجوان رات کے 2-3 بجے تک موبائل، فیس بک، واٹس ایپ یا موبائل پر لگے رہتے ہیں، پھر ان سے صبح کی نماز بھی قضا اور دوپہر کے 12 بجے تک وہ آرام فرما رہے ہوتے ہیں، اور گھر میں ایسا کوئی بھی انسان نہیں ہوتا جو انہیں ایسا کرنے سے منع کرے۔ آج ہم آپ کو بتائیں کہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ایسے نوجوان کے بارے میں کیا فرمایا ہے اور کیا کچھ ان کی قسمت میں لکھ دیا جاتا ہے جو ایسے حالات کی لپیٹ میں آ چکے ہوتے ہیں۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ جو بھی انسان صبح سویا پڑا رہتا ہے تو اس عمل کو اسلام نے سخت ناپسند قرار دیا ہے۔ دوپہر کے علاوہ کسی بھی اور وقت مت سویا کرو، جسے کیلولا کہا جاتا ہے، وہ دوپہر کے اوقات میں ہی کیا جاتا ہے، اور یہ عمل ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی کیا کرتے تھے۔ کیلولا وہ نہیں جس میں انسان دوپہر میں پیٹ بھر کر کھانا کھا کر سو جاتے ہیں۔ کیلولا سے مراد وہ عمل ہے جس میں آپ کھانا کھا چکے ہیں یا نہیں، بس تھوڑی دیر آرام کرنا دوپہر کے اوقات میں، تاکہ آپ کا جو باقی کا دن ہے وہ صحیح سلامت گزرے اور آپ کے دن کے باقی حصے میں آپ اچھی طرح اپنے کاموں کو سر انجام دے سکیں۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا تھا کہ کھانا کھا کر فوراً سویا نہ کریں، کیونکہ اس سے انسان کے دل میں بھی سختی پیدا ہو جاتی ہے، اور آج کی تاریخ میں تو یہ بات اس حد تک گہرائی تک آ پہنچی ہے کہ یہاں پہ ڈاکٹرز کا ماننا ہے کہ اگر انسان کھانا کھا کر فوراً سو جاتے ہیں تو وہ دل کے مرض میں مبتلا ہو جاتے ہیں، اور یہی بات 1400 سال پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمائی تھی۔ جو لوگ دن دوپہر تک سوئے رہتے ہیں پھر کہتے ہیں کہ کوئی کام مکمل نہیں ہوتا، کچھ سمجھ نہیں آتا کہ کیا کام کریں، پلک جھپکتے ہی شام اور مغرب کی اذان ہو جاتی ہے، اور جو انسان سویرے جاگتے ہیں وہ اپنے کام بھی بھرپور طریقے سے سر انجام دے پاتے ہیں، ان کے رزق میں بھی برکت ہوتی ہے اور وہ ایک پرسکون اور خوشحال زندگی بسر کرتے ہیں۔ ان کی تندرستی کی بھی کوئی شکایات نہیں ہوتی کہ وہ کسی بیماری میں کم مبتلا ہوتے ہیں، وہ تندرست ہوتے ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہمیں اعمال صالحہ کی توفیق عطا فرمائے، اپنے پسندیدہ لوگوں کی صف میں شامل فرمائے، ہمارے حلال رزق میں اضافہ عطا فرمائے، صبح سحری کے وقت کی برکتوں اور رحمتوں کو سمیٹنے والا بنائے۔ آمین ثم آمین۔